बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपकी राय के साथ मैं हूँ राजा कफ़ील और मेरे साथ शरीक गुफ्तगू आमर महबूब और एजाज अब्बासी। नाजरीन, हिंदुस्तान आज अभी फिर दोबारा लोसी पर फायरिंग शुरू कर दी है और पूंछ नाक्याल और बाग सेक्टर हवेली सेक्टर पे शदीद गोलाबारी हो रही है और हम इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे कि तमाम तर कोशिश के बावजूद ये मामला जो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी बढ़ती जा रही है। फिर जो सबसे बड़ा सवाल है कि जो पाकिस्तान हिंदुस्तान की जो जारियत है, हिंदुस्तान ने जो पाकिस्तान के ऊपर दो हमले किए हैं, उसका जवाब कब देगा पाकिस्तान? यानी क्या पाकिस्तान जवाब देगा, नहीं देगा, कब देगा? और सबसे बड़ा सवाल यही है कि पाकिस्तान ने जवाब जो है कब देना। फिर आज DGI SPR ने अभी मतलब गैर मुल्की सहाफ़ियों को ब्रीफिंग दी है और पहलगाम हमले से लेकर उससे जुड़े अब तक जितनी सवालात हैं उसके जवाब दिए हैं और इसका जो भारत की साजिश है इसको मीडिया के सामने बेनकाब किया है। हम इस सारी सूरत हाल पर तफसील से बात करें। फिर वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवर लाख साहब ने आज मुज़फ़्फ़राबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज़ाद कश्मीर को हुकूमत के इक़दामात और जो आइंदा की हुकूमत अमली के हवाले से आगाह किया और ऐलान किया गया कि जितने भी जो हेल्थ सर्विसेज हैं उसको उनके हफ्ता इतवार की जो छुट्टी है वो भी कैंसिल कर दी गई है और अलर्ट कर दिया गया। और फिर सबसे अहम बात यह है कि जो कंट्रोल लाइन के जो करीबी इलाके थे उसे तकरीबन 350 से करीब लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। और ये 3-4 मौज़ूआत हैं, हम इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो कशीदगी है हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान, और रात को हिंदुस्तान ने जो इल्ज़ाम आयद किया है कि पाकिस्तान ने 300 से 400 ड्रोन जो वहाँ मकबूजा कश्मीर और जो इंडियन पंजाब में भेजे हैं। भाई साहब, एक तो जो हिंदुस्तान ने आज फिर इल्ज़ाम आयद किया है और वही जो गुज़श्ता 3-4 रोज़ से कर रहा है और पाकिस्तान उन तमाम इल्ज़ामात की तरदीद कर रहा है और पाकिस्तान कर जब हम हमला करेंगे तो सारी दुनिया देखेंगी। तो अब तक तो नाज़रीन को अपडेट करेंगे क्या हुआ हिंदुस्तान पाकिस्तान कशीदगी के दरमियान, अब तक अपडेट किया। बहुत शुक्रिया कफील साहब। जंगों के माहौल में जो सबसे जो एक चीज़ देखी गई है वो है सच का कत्ल। और ये जंगी हिकमत अमली होती है, इसमें कोई वो सारे हर्ज वाली बात नहीं होती। और ज़ाहिर है बाज़ औक़ात अपने नुकसानात को कम करके, बाज़ औक़ात बढ़ा चढ़ा कर पेश करके, लेकिन चूँकि इस वक्त असल सूरत हाल का आम लोगों को इल्म नहीं है, वही रिसोर्सेज हमारे पास हैं जो कि ज़िम्मेदार इदारे पाकिस्तान की तरफ से या इंडिया की तरफ से जारी किए जा रहे हैं। भारत ने आज उनके वो जो तर्जमान हैं फ़ौज की ख़वातीन हैं, वो जो उन्होंने कहा है जी कि रात को पाकिस्तान ने 300 से 400 ड्रोन भेजे हमारे इलाके में और उन्होंने मालूमात इकट्ठी करने की कोशिश किया और उनमें से हमने बहुत सारे ड्रोन को गिराया है और उनका जो मलबा है वो भी हम इकट्ठा कर रहे हैं और उसकी फ्रांजिक वो करेंगे, हम उसका वो रिपोर्ट भी तैयार करेंगे। तो पाकिस्तान में तो DGI SPR पहले ही कह चुके थे कि भारत के इल्ज़ामात सारे गलत हैं और बात भी बिल्कुल ठीक है। और उन्होंने कहा कि ना हमने कोई हमला किया है पहले और ना रात को ड्रोन भेजे हैं। जब हम हमला करेंगे तो भारत की मीडिया की तरफ से लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं होगी और वो हम दुनिया सारी उसको ख़ुद पता चल जाएगा कि पाकिस्तान। अब ये बात तो कफील साहब तय है कि पाकिस्तान बिल्कुल इस बात का दो टोक वादे दुनिया को बता चुका है और इस बात की तैयारी मुकम्मल कर चुका है कि उन्होंने पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करनी है और तभी जाकर ज़ाहिर है वो मामलात विन विन पोजीशन की तरफ आएंगे। तो कंट्रोल लाइन पर असल में इस वक्त पोजीशन ये हो रही है कि सबसे ज़्यादा जो मुतासर हो रहे हैं वो कंट्रोल लाइन के आसपास बसने वाले लोग हैं, जहाँ पर रात के दौरान गोलाबारी होती है। दिन को तो लोग कहीं अपनी जानें बचा कर आगे पीछे जा सकते हैं, हाईड्रेटों में जा सकते हैं या अपने घरों से बाहर निकल सकते हैं। रात को सोए हुए लोग कहाँ जाएँ, उनके पास तो ज़ाहिर मुतबादल कोई उस तरह का बंदोबस्त नहीं है। वैसे हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने भी कोशिश की है कि वहाँ से लोगों को बाहर निकालें, लेकिन जो लोग 2-2 साल 300 साल से वहाँ रह रहे हैं वो कैसे अपने घर बार छोड़कर, सारी आबादी को तो बाहर नहीं निकाला जा सकता। और बहुत बड़े पैमाने पर 750 किलोमीटर कंट्रोल लाइन है, उस पर बसने वाले लोगों की तादाद लाखों में है और कुछ नो इंतहाबी हल्के हैं, नो इंतहाबी हल्के हैं। इन सारे लोगों को वहाँ से आप डिस्प्लेस नहीं कर सकते, दूसरी जगह आबाद करना भी मुश्किल होता है। इसलिए ये सूरत हाल दिन ब दिन ख़राब हो रही है और मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त कशीदगी है, हमें तवक्को थी कि कशीदगी कम होगी। भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो इस वक्त इंटरनेशनल सफारतकारी भी हो रही है, सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा भारत गए और आज वो पाकिस्तान भी आए हैं और उम्मीद कुछ किरणें तो ज़ाहिर है अब भी बाकी हैं, ख़त्म नहीं हुई। लेकिन ये बात तय है कि भारत चूँकि पाकिस्तान के ऊपर 2 हमले कर चुका है, एक तो उसने मिसाइलों के साथ हमला किया और दूसरा फिर ड्रोन भेजे
اور جواب میں آج بھی بھیجے ہیں، آج بھی اس نے بھیجے ہیں۔ آج بھی اس نے ڈرون بھیجے ہیں، اور بلکہ تیسرا حملہ یعنی ایک شمار کیا جاتا ہے. تو صورتحال یہ لگتی ہے کہ یہ کشیدگی بڑھ رہی ہے اور اس میں بہت زیادہ تشویشناک بات ہے، اور وہ سویلین لوگ جو بہت زیادہ وکٹیمائز ہو رہے ہیں. اب تو اطلاعات آ رہے ہیں کہ دونوں طرف کے فوجی بھی اس میں نقصان میں وہ ہیں، اور ان کی کیجویلٹیز بھی ہوئی ہیں، اور پاکستان کی طرف سے بھی کوئی اطلاعات آ رہی ہیں، اگرچہ اس طرح کی تعداد نہیں بتائی گئی ظاہر ہے. تو لیکن یہ بات طے ہے کہ سول آبادی کا بھی، فوجی تنصیبات کا بھی، اور اس طرح کی تباہیاں اور بربادیاں پھیلی ہیں، اور مزید اگر یہ صورتحال کنٹرول نہ کی گئی تو زیادہ خوفناک صورتحال پیدا ہوگی اور آبادی کے لیے مشکلات پیدا اچھا ہو عمر سکتی ہیں. صاحب، اس ٹائم ابھی جب ہمارا یہ پروگرام ہو رہا ہے تو انڈیا نے پھر دوبارہ گولہ باری شروع کی ہے، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یعنی رات کو بھی شدید گولہ باری ہوئی، اور اس نے ہندوستان نے یعنی جو اخلاقیات اور جو کہیں جمہوریت کو اور اس کا سیکولرزم کا سارا وہ اس کا جتنے ڈرامہ تھا وہ سارا بن کا، اور سول آبادی پہ جس میں چھ لوگ شہید ہوئے، تقریباً 3 درجن سے زائد لوگ زخمی ہوئے. تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یعنی یہ کس طرف جائے گی صورتحال، اور کیا ہوگا؟ یعنی ویسے کیا ایک تو یہ بات ہے کہ جس وقت ہم بات کر رہے ہیں تو مختلف لائن آف کنٹرول جو ہے وہ جو حویلی ہے فارورڈ کا ہوٹا، اور نکیال، وہ جو نکیال میں اور وادی نیلم میں اور لیپا میں اور بعض جگہ پہ چھوٹے اور بڑے فائرز کی جو ہے وہ اطلاع ہے. اور رات کو جو ہے رات سب میں بھی پوری رات جاگتا رہا، صبح 6 بجے تک میں نے خود یہ ساری چیزوں کو مانیٹر بھی کرتا رہا. تو رات کو جو صورتحال تھی وہ گزشتہ رات جو ہے وہ کشمیریوں کے اوپر بڑی مشکل رات تھی. اور جب بھارت نے ایک 40 دن کی معصوم ماں کا دودھ پیتی ہوئی بچی کو پہلگام واقعے میں دہشت گرد قرار دے کے گوڑا بلیال کھرٹا میں سیری کے بارڈر کے اوپر جب اسے فائر کر کے مارا، تو مگر یہ ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت تھی کہ بے گناہ کشمیری جو ہے وہ ان کے جو ہے شکار بنے ہوئے تھے. اور پوری رات جو ہے گو کہ پاکستانی فوج نے بھی بڑا تگڑا جواب دیا. لیکن جو رات آج قیامت کی رات گزری تو وہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یہی بڑا معجزہ ہے کہ لیپا میں، کھرٹا میں، نکیال میں، حجیرہ میں لوگ، پونچھ میں اور فارورڈ کوہٹا میں لوگ زندہ ہیں. مگر جس انداز سے انہوں نے حملہ کیا وہ بدترین قسم کا جو ہے وہ ان کے اوپر جو ہے وہ پوری رات جو ہے وہ گولے اور گولیاں برسائی جاتی رہیں. آپ نے کہا 6، تو رائے صاحب میں آپ کی تھوڑی سی تصحیح کر دوں. ایک تو جو اعداد و شمار ہیں ابھی تک جو آزاد کشمیر کے اندر جو نقصان ہوا ہے، آج جو صرف کھرٹا میں 6 لوگوں کی شہادتیں، 4 کی ہوئی ہے نا؟ نہیں کھرٹا میں رائے صاحب ایک تو یہ بات ہے شاپال صاحب کی انتقال ہوا، اس کے بعد ایک بٹ صاحب ہیں ان کا انتقال ہوا، اس کے بعد جو ہے ایک ماں بیٹی کا انتقال ہوا، 2 کیجویلٹیز اور تھیں. ایک اس کے علاوہ جو ہے وہ درجنوں لوگ زخمی ہوئے. اسی طرح باغ میں جو ہے وہ شہادت ہوئی، بعد میں بہن کی بھی اطلاع آ رہی تھی لیکن وہ ہوئی. لیکن ابھی تک پہلے میں آپ کو اعداد و شمار دے دوں کہ ابھی تک جو ہے وہ 17 لوگ جو ہے وہ کشمیری اس بھارت کے جارحانہ جو انہوں نے فائرنگ کی ہے یعنی گزشتہ 3 روز سے، گزشتہ 2 دنوں میں گزشتہ آج اور کل جو ہے وہ 17 لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں. اس کا اگر بریک اپ اگر آپ کو دوں تو مظفر آباد میں 1 شہادت ہوئی ہے، باغ میں 1 شہادت ہوئی ہے، پونچھ میں 5 شہادتیں ہوئی ہیں، اور کوٹلی میں 7 شہادتیں ہو چکی ہیں. یہ اس کے علاوہ ہے جو پہلے دن 2 بہن بھائی جو ہے وہ ڈاکٹر موسیٰ صاحب کے جو صاحبزادہ اور صاحبزادی جو ہے وہ پہلے حملے میں جو شہید ہوئے تھے، یہ اس کے علاوہ ہیں. تو اس کے علاوہ 139 جو ہے وہ مکانات جو ہیں وہ تباہ ہوئے ہیں، اور 57 لوگ جو ہیں وہ شدید زخمی ہیں جو آزاد کشمیر اور راولپنڈی، اسلام آباد اور قریب جو ہاسپٹلز ہیں اس میں زیر علاج ہیں. تو ایک تو یہ صورتحال تھی. دوسری یہ بات ہے کہ کل کے بعد آج بھی جو ہے وہ لڑائی جو ہے وہ کرتے رہے. تو رات کو جو صورتحال تھی، میں جب آپ اعجاز باسی صاحب آپ اور ڈاکٹر علی مسعود پروگرام کر رہے تھے تو میں کو انڈیا ٹوڈے اور کچھ دیگر جو چینل جو ہے وہ دیکھ رہا تھا، تو وہ انہوں نے اسی وقت یہ ماحول بنانا شروع کر دیا تھا کہ حملہ کر دیا. پھر رات کو جیسے آپ ڈسکس کر رہے تھے تو آپ یقین کریں رات کو اس وقت یہ محسوس ہو رہا تھا صبح 3-4 بجے کہ وہ ایسے لگ رہا تھا کہ انڈیا نے شاید پورے پاکستان کے اوپر قبضہ کر لیا، اور صبح شاید ہم جو ہے وہ انڈیا کے زیر انتظام کوئی چلے گئے ہیں. پاکستان اسلام آباد جو انڈین میڈیا دکھا رہا تھا، جس طرح انڈین میڈیا دکھا رہا تھا کہ لاہور بھی قبضہ ہو گیا، اسلام آباد بھی قبضہ ہو گیا، کراچی آگے ہیں، ہماری انڈین نیوی حملہ کر دیا، جہاں ان کا میزائل جو ہے یا ان کا جو رینج میں جا سکتا تھا. تو وہ بھارتی میڈیا نے جو سب سے بڑی جو چیز کھوئی ہے اس جنگ کے دوران
भारत ने बतौर एक जमहूरी मुल्क जो है वो अपनी क्रेडिबिलिटी खो दी है। और पाकिस्तान ने, आप ये देखें ना कि अब पाकिस्तान कह रहा है हमने हमला नहीं किया, और वो एक हमला हमारे ऊपर भी करता है और एक जाली हमला जो है वो अपनी तरफ से भी कर रहा है। दूसरी ये जो आपने बात की, आज जो है ये जंग रुकवाने के वाले से राय साहब खासी जो है वो एक्टिविटी हुई है। और पहले जो है वो अमेरिकन जो है वो कर रहे थे, उसके बाद जो है ब्रिटिश जो सफ़ीर है हमारे, जो एम्बेसडर हैं, वो इधर उन्होंने खासी एक्टिविटी की है। सऊदी अरब जो हमारे ब्रदर इस्लामी मुल्क है, उसके वज़ीर मुमलिकत बराए ख़ारजा जो है वो भी इंडिया के बाद जो है वो पाकिस्तान भी तशरीफ़ ले आए हैं। तो वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बड़ा ही दो टोक और वाज़े जो है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से और पाक फ़ौज की तरफ से ये पैगाम दिया जा रहा है कि हम जो है किसी सूरत भी बदले से पीछे नहीं हटेंगे। और क्योंकि दुनिया जो है वो अमेरिका की ख्वाहिश थी कि इंडिया ने हमला कर दिया तो उसके बाद जो है अगर पाकिस्तान खामोश हो जाए तो वो ना करे, लेकिन क्योंकि इंडिया ने पहले दिन भी हमला किया, दूसरे दिन भी हमला किया, तीसरे दिन भी किया, और कल रात भी जो है वो एक पूरा जो है वो एक हमला जो है वो जब उसे एहसास हुआ है कि जी बैन अल-कौमी सरहदों की खिलाफ वर्जी के ऊपर वो दुनिया बार बार जो है वो शायद अपना केस कमज़ोर करेगा, तो उसने सारी जंग का रुख जो है वो आज़ाद कश्मीर और लाइन ऑफ कंट्रोल, और आज़ाद कश्मीर में अब लाइन ऑफ कंट्रोल से बहुत आगे बात आ गई है ना। कोटली लाइन ऑफ कंट्रोल पे नहीं है, बाग लाइन ऑफ कंट्रोल पे नहीं है। अब तो ये सूरत हाल है, बाग और कोटली शहर जो है, हजीरा जो शहर है, अब हजीरा कल शहर में भी जो है वो आके मिसाइल लगे हैं। तो जो इस तरह की सूरत हाल है, ये लड़ाई जो है उन्होंने आज़ाद कश्मीर के अंदर कन्वर्ट कर दी है। तो बज़ाहिर ये लगता है कि एक तगड़ा जवाब जो है, बहुत ही तगड़ा किस्म का जवाब, जिसे इंडियन मीडिया को खुद झूठ नहीं बताना पड़ेगा, या उसे ये नहीं बताना पड़ेगा, दुनिया सारी को पता लग जाएगा कि पाकिस्तान ने इंडिया को जो है उसके ऊपर हमला करके जवाब दे दिया। तो मुझे ये लगता है कि इंडिया की जो क्रेडिबिलिटी शेक हो चुकी है, इंडिया जो है वो उसे जो है वो उसकी औकात पे ला के वो दुनिया के सामने उसे बेनकाब करने के बाद पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो पूरी तरह तैयार है। पाकिस्तान हुकूमत जो है, नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल पहले ही उन्हें इजाज़त और अख्तियार दे चुकी है। तो मैं समझता हूँ कि आइंदा चंद घंटे, आइंदा एक दो रोज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा जो है वो इस हवाले से सेंसिटिव है, और मुझे लगता है कि किसी वक्त भी भारत को जो है वो सख्त किस्म का एक जवाब जो है वो पाकिस्तान फ़ौज की जानिब से दे दिया जाएगा। हाँ भाई साहब, आज भी यानी पाकिस्तान जो जो इंडियन जो ड्रोन्स हैं उनको जो मार गिरा है, और गुज़श्ता 3 दिनों से अब तक तो 70 के करीब, 77 तकरीबन, हाँ 77 के करीब ड्रोन। तो ये ड्रोन्स जैसे ये कबूतरों की तरह फिर हैं पाकिस्तान में। और आज मैं देख रहा था कि इंडिया ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनके तर्जुमान, तो उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया कि जो उन्होंने पाकिस्तान के ड्रोन्स जो उन्होंने वहाँ इंटरसेप्ट किए हैं, तो वो ये कर रहे हैं कि तुर्की के थे, यानी जो तुर्की के बने हुए थे। आप क्या देख रहे हैं कि ये क्या, यानी एकदम हिंदुस्तान ने इस्लामाबाद पहुँच गया, पिंडी पहुँच गया, शास्त्रीय अदारों पे उसने हमारे ड्रोन्स पहुँचा दिए, तो ज़रा फिर जंग तो फिर अब खुली जंग हो गई है ना, फिर अब तो कुछ बचा ही कुछ नहीं है। बिल साहब, कोई दो राय नहीं है कि बिल्कुल अब ये जंग ओपन और बिल्कुल वो एक खुलेआम मैदान में हो रही है और फ़ज़ाओं में हो रही है। ज़ाहिर है दोनों मुल्क कोशिश कर रहे हैं। और देखें ना, अब ड्रोन तो ज़ाहिर आए हैं, लेकिन इसके बारे में तशवीश लोगों को बहुत थी कि ये कैसे बॉर्डर क्रॉस करके आए हैं, इनको रोका क्यों नहीं गया, ये सवालात उठ रहे थे। लेकिन हमारे दफाई माहिरीन की तरफ से और जो वज़ाहत आई है उसके बाद मेरे ख्याल में लोगों के बहुत सारे शकूक दूर हो गए हैं। एक तो बात यह है कि एक मिसाइल, एक दफाई माहिर मुझे बता नहीं, मैंने उनकी सुन रहा था, या बल्कि हज़रत सर हमारे दफाई माहिर थे, उन्होंने कहा था कि एक मिसाइल की जो कीमत होती है उसमें 200 ड्रोन ख़रीदा जा सकता है। तो ये ड्रोन कोई ऐसी चीज़ मेरे ख्याल में नहीं है कि आजकल के दौर में जो सैटेलाइट ऊपर है तो उसके बाद फिर ड्रोन को उड़ाकर आप मालूमात एक दूसरे मुल्क की इकट्ठी करते हैं। वो ज़ाहिर है चीज़ें पहले से ही बहुत सारी वाज़ेह हैं दोनों मुल्कों की, या सारे मुल्कों की। बड़ी जो टेक्नोलॉजी वाले मुल्क हैं उनको तो पता है कि ज़मीन के ऊपर चूँकि फ़ज़ा से वो सारी निगरानी करते हैं क्या हो रहा है सारा। लेकिन अब देखें ना, हमारे जो दफाई निज़ाम सिस्टम है उसको अगर हमारे इदारे ड्रोन के ऊपर ज़ाया करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप तो महदूद वसाइल वाले मुल्क हैं, आपके पास ज़ाहिर है उस तरह की वो टेक्नोलॉजी भी नहीं है। आपको ज़ाहिर है इस वक्त माशी बहरान का भी शिकार है मुल्क, ज़ाहिर है वहाँ से पैसे निकाल कर आपको नई चीज़ें, मेरे ख्याल में ये कोई बेहतरीन हिकमत अमली इन्होंने अपनाई है कि ड्रोन के ऊपर अपनी तवानाइयाँ और अपना दफाई करके उसको उतारा जाए, नीचे उतारा जाए। और बेशतर उन्होंने देखे ना 77 अगर इंडिया वालों ने ज़ाहिर है वो कुछ वो चीज़ थी तो ज़ाहिर है वो ड्रोन उड़ा कर मालूमात इकट्ठी करके वापस भी ले जा सकते थे ना ज़ाहिर है।
لیکن میرے خیال میں وہ ظاہر ہے کوئی ایسی کوئی اس طرح کی عام چیز نہیں ہے، تو وہ انہوں نے ایسا ایسا یا گر گئے یا ہمارے دفاعی ان کو مار گرایا ہے. تو یہ دفاعی یہ جو ڈرون کی معاملات سے البتہ یہ ضرور بات ہے کہ سوالات ضرور اٹھ رہے ہیں کہ یہ ڈرون یہ ہمارے شہروں کے اوپر، ہمارے دیہی علاقوں کے اوپر بالکل اس طرح مکھیوں کی طرح یعنی پھر رہے ہیں. اس طرح تو کیفیت نہیں ہونی چاہیے، لیکن ان کے اوپر اپنی میزائل ضائع کرنا، ان کے اوپر اپنا میزائل دفاعی نظام کو وہ ضائع کرنا یا ان کے ساتھ جوڑنا یا اس کے اوپر توانائیاں صرف کرو، میرے خیال میں اتنی نہیں ہے. لیکن اصل جو تشویشناک بات ہے وہ یہی ہے کہ بھارت نے جو 2 بار حرکت کی ہے، 3 بار بلکہ، تو اب پاکستان کے پاس شاید بہت ہی ایک اس آپشن کے علاوہ شاید کوئی آپشن باقی بچا نہیں ہے کہ وہ مضبوط اس کا جواب دے گا. اور میرے خیال میں بھارت کو اب میزائلوں سے جواب دے گا پاکستان، اور یہی ایک راستہ ان کے پاس بچا ہے. اسی طرح جس طرح کہ ان کے میزائل آئے، انہوں نے ٹارگٹ کو ہٹ کیا، اسی طرح ہمارے میزائل جائیں گے. لیکن ایک ریکویسٹ کی جانی چاہیے، پاکستان ہو یا بھارت، کہ دیکھیں بھارت نے پاکستان کی مسجدوں پر حملہ کر کے ہمارے مذہبی جذبات مجروح کیے ہیں. اب وہاں بیٹھے نمازیوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے، ظاہر ہے پالیسی بنانے میں ان کا کوئی کردار نہیں ہے، کوئی رول نہیں ہے. اس لیے حکومت پاکستان کو بھی چاہیے کہ اس طرح کی جب بھی جوابی کارروائی کریں، کسی مسجد کو ٹارگٹ تو ہر نہیں کریں گے، کسی مندر کو ٹارگٹ نہ کریں، کسی گردوارے کو ٹارگٹ نہ کریں، کسی چرچ کو ٹارگٹ بالکل نہ کریں، کسی سکول اور اسپتال کو ٹارگٹ نہ کریں. وہاں سے جہاں کے انسٹالیشن ہیں، فوجی تنصیبات، ان کو کرنا چاہیے تاکہ ان سوالات کے جو سوال اٹھ رہے ہیں ان پر بھی مطمئن ہو جائے، اور یہ بھی دنیا آپ کو نہ کہہ سکے کہ جو حرکت انہوں نے کی ہے تو آپ نے اسی طرح کا جواب بھی دینے کی کوشش کی ہے. پن پوائنٹ کر کے ٹارگٹ کرنا چاہیے ان تنظیمات کو جہاں سے ہمارے خلاف سازش ہوتی ہے، ہمیں نقصان پہنچایا جاتا ہے، لیکن جہاں مذہبی جذبات مجروح کرنے والی چیزیں ان سے بالکل گریز کیا جانا نہیں. چاہیے. لیکن ایک بات تو ہے نا جی کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے اچھا، کان. عمر یہ صاحب تو نہیں ہے کہ پاکستان اسلام آباد پہ حملہ کر رہا ہے، راول پنڈی پہ کر رہا ہے، بھاولپور پہ کر رہا ہے، چکوال پہ کر رہا ہے، اٹک پہ کر رہا ہے، کوٹلی پہ کر رہا ہے تو ان کا دہلی محفوظ رہے اور باقی محفوظ رہے. میرا یہ خیال ہے کہ جواب جو ہے وہ ایسا ہونا چاہیے جو یادگار ہونا چاہیے اور آئندہ بھی. اچھا عمر صاحب ابھی ہم آتے ہیں کہ بالکل جو حالت جنگ جو سب سے بڑا مسئلہ تھا فیک نیوز، یعنی اس ٹائم جو سب سے بڑا مسئلہ بھی جس سے یعنی پورا جو ہندوستان ظاہر بدنامی ہو رہا ہے، وہ آزاد کشمیر آج یعنی وزیر اعظم صاحب نے یعنی آپ نے یعنی پریس کانفرنس میں وہ صحافیوں کو بھی کہا کہ جو ان کا DGPR ہے کہ DGPR سے لوگ اس نے آگاہی لیں. لیکن ابھی ہم یہ پروگرام شروع کرنے سے ناظرین ہم نے کوشش کی جو DGPR کا جو ان کی ویب سائٹ ہے کہ وہاں ہمیں کوئی اطلاعات ملے، اور آج کی، کل کی، پرسوں کی، اور جو ان کے ہینڈ آؤٹ ہیں جو وہاں ان کے پیج پہ یا ان کی ویب سائٹ پہ جتنے بھی DGPR پہ وہاں خبریں پڑی ہیں، یا تو وزیر اعظم صاحب کی تقریر پڑی ہوئی ہے یا کسی ٹی وی کے ساتھ ان کا انٹرویو پڑا ہوا ہے، اور اس طرح کے ساتھ آج کی، کل کی، پرسوں کی کوئی حکومت آزاد کشمیر نے کوئی وضاحت نہیں کی ہے. یعنی کوئی اطلاعات کا جو رسائی ہے یا ایک جو یعنی کوئی ایسی درست یعنی پورے آزاد کشمیر بھر سے یعنی جتنے بھی جو فائرنگ ہو رہے ہیں، لوگ شہید ہو رہے ہیں، زخمی ہو رہے ہیں، یا جو نقصانات ہو رہے ہیں، تو کوئی مشترکہ عمر صاحب کیا کہیں آپ کے یعنی یہ جو ایسے حالات ظاہر اس میں کہ اس کا حال کیا نکالا جائے کہ ظاہر ایک ہم حالت جنگ میں ہیں، کوئی ایسا یعنی پورے آزاد کشمیر ظاہر 10 اضلاع ہیں اور مطلب انتخابی حلقے LOC پہ ہیں، تو کیسے کوئی ایسا یعنی میکنزم ہے کہ شام کو نیشنل انٹرنیشنل میڈیا کو ایک ساتھ خبر آ جائے؟ ایک بات ہے کہ مجھے میرے ذرائع نے مجھے یہ بتایا ہے محکمہ اطلاعات کہ حکومت آزاد کشمیر نے سختی سے پابندی لگا رکھی ہے کہ آزاد کشمیر میں جو نقصان ہو رہا ہے، جو شہداء ہیں، جو کیجویلٹیز ہیں، جو انجریز ہیں اور جو املاک کا نقصان ہے، اس سے جو ہے وہ صحافیوں کو آگاہ نہ کیا جائے. یعنی لڑائی کے حوالے سے نہ آگاہ لڑائی کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے جی کہ اس کا ایک پروٹوکول انہوں نے بنایا ہوا ہے کہ جب وہ ڈپٹی کمشنر یا متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر اور جو دیگر ادارے ہیں وہ لکھ کے بھیجیں گے، اس کے بعد وہ متعلقہ جو ہے وہ جو انتظامیہ ہے وہ اس کے بعد جو ہے وہ سیکٹری سروسز کو بھیجیں گے. سیکٹری سروسز جو ہے وہ وزیر اعظم کے پرنسپل سیکٹری کو بھیجے گا اور وزیر اعظم کے پرنسپل سیکٹری کو بھیج کے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں جائے گی اور اس کے بعد اس کا یہی روٹ ہوگا، اور پھر جب یہ سارا ویٹ ہو جائے گا تو محکمہ اطلاعات تک وہ واپس چلا جائے گا. تو ابھی تک اس وقت تک اطلاعات جاری نہیں کر سکتا. بتاؤں کہ ابھی تک میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ جتنی انفارمیشن وزیر اعظم آزاد کشمیر کے پاس ان کے اس انتظامیہ جو ان کا AC DC کمشنر سیکٹری سروسز اور پرنسپل سیکٹری اور پھر وزیر اعظم کے پاس جو چیز گئی ہے ابھی تک وہ واپس نہیں آئی. آپ کی اس کے لیے رائے صاحب میں نے یہ جو ہے
ڈی جی پی آر کی یہ جو ان کی میں نے وہ نکالی ہوئی ہے، آپ یہ دیکھیں، یہ ذاتی جیسے ملازمین نہیں ہوتے وزیر اعظم کے فوٹو کھینچنے کے لیے اور وزراء کے فوٹو کھینچنے کے لیے، ان کی ذاتی تشہیر کے لیے اور اس کے کرنے کے لیے، یہ میں 4 دن پہلے تک ایک بھی ہینڈ آؤٹ نہیں ہے جس میں یہ بتایا گیا ہو کہ موجودہ دشمن نے سنگین صورتحال آج پہ جو ہے وہ لائن آف حفاظتی اقدامات کیا ہوئے ہیں، لوگوں کو اپیل کی ہے۔ نیلم کے اوپر جو ہے یہ حملہ کیا ہے، اس میں اتنے لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے ہیں، اتنے زخمی ہوئے ہیں، زخمی کدھر ہیں، ان کا نام کیا ہے، کیا چیز ہے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کوٹلی کی جانب سے رات کو، وہ بھی جب رات کو ان کے جو وہ گڑا جو بلیال ہے اس کے جو رہائشی ہیں، جو خورشید گجر صاحب یا خورشید گورسی صاحب، اور ان کی جو بہو اور پوتی کا انتقال ہوا، ان کا جو باقی خواتین زخمی ہوئی، اس طرح راجہ شاہپال صاحب والی خبر تھی، اسی طرح جو بٹ صاحب کا صاحبزادہ تھا وہ والی خبر تھی، اسی طرح جو ہے باغ میں جو کٹیری گاؤں میں جو تھا اس میں جو نوجوان جس کی 27 اپریل کو شادی ہوئی تھی، ان کی تصاویر کے ساتھ جب میں نے سوشل میڈیا پہ وہ لگا دی تو اس کے بعد ایک ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کا وہ دیکھا، وہ بھی وزارت اطلاعات کا نہیں دیکھا۔ وزارت اطلاعات میں اس وقت ایک جو ہے ایمرجنسی سیل قائم ہونا چاہیے جس بنا میں ہوا جو ہے وہ حالانکہ ایمرجنسی سیل بنا ہوا ہے، کنٹرول روم بنا ہوا ہے، ایک جو اے ڈی اس کا جو سربراہ ہے وہ کنٹرول روم جو ہے اس کے اوپر دیکھیں نا، اے ڈی جو سربراہ نہیں ہوتا نا، اس وزارت اطلاعات کے ہر اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا جو چارج ہے وہ وزیر اعظم پاکستان کے، وزیر اعظم آزاد کشمیر جو انوار الحق صاحب کے پاس ہے، وہ اس سے نیچے لیول کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور وزیر اعظم کے اختیارات جو ہیں وہ جہاں پہ جو جس انداز سے انہوں نے محکموں کو تباہ کیا، جس انداز سے انہوں نے ریاست کی تباہی اتاری ہے، وہ یہ ٹائم نہیں ہے کہ اس کے اوپر ہم بات کریں۔ اس وقت ہم حکومت کے ساتھ ہیں، ہم وزیر اعظم کے ساتھ ہیں، ہم محکمہ اطلاعات کے ساتھ ہیں اور ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، لیکن وہ کچھ کریں۔ نہیں چلو کل سے شروع کریں، کل سے شروع کریں، ہم یہ کہتے ہیں کہ کل سے آغاز کرتے ہیں۔ محکمہ اطلاعات جو ہے وہ کرے، وزیر اطلاعات جو ہے وہ خود بڑے جاندیدہ آدمی ہیں، ان کی بہت ایکسپرٹیز ہے، خاص طور پہ جنگی معاملات کے حوالے سے، لائن آف کنٹرول یعنی خود مجاہد ہیں، کمانڈر رہے ہیں، پتہ ان سے جہاد کیسے ہوتا ہے، وادی نیلم کے رہنے والے ہیں، متاثرین میں سے ہیں، تو ان کو جو ہے وہ انہیں یہ چاہیے کہ وہ خود اس چیز کو مانیٹر کریں۔ یہ جو ہے وہ سرکاری ملازمین اور ایسے ملازمین جنہیں وزیر اعظم آزاد کشمیر نے ڈرا کے رکھا ہوا ہے، وزیر وہ مجھے لگتا ہے اب وہ لفظ استعمال کرنا اچھی بات نہیں ہے، لیکن آپ یقین کریں کہ اگر آزاد کشمیر میں کوئی کسی پراپر محکمہ جو ہے وہ کٹ پتلی بنا ہوا ہے، اس کا سیکٹری، اس کی وزارت اطلاعات، اس کا اسسٹنٹ ڈائریکٹر اطلاعات، اس کا اکاؤنٹنٹ، وہ محکمہ اطلاعات ہے، اب اس کے ذمہ یہ اس طرح کی جو ہے وہ سینسٹیو قسم کی جو ہے وہ اطلاعات لگائی ہوئی ہے، تو اس یہ جو تلقات سب سے انپوٹ دیتے ہیں۔ اس میں ایک منٹ میں کہہ رہا ہوں کہ کل ابھی تک ہم حکومت کے ساتھ ہیں، محکمہ اطلاعات کے ساتھ ہیں، ہم آزاد کشمیر میں اس وقت جو ہے وہ چیزوں کی نشاندہی نہیں کرنا چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں، وہ عوام تک اطلاعات کی رسائی پہنچائے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ جی کتنا نقصان ہوا ہے، اور ایک ذمہ داری کے ساتھ رہا ہے۔ کفیل صاحب لوگ ہمارے اوپر اعتبار کر لیں، راجہ کفیل کے اوپر کر لیں، مرتضی درانی کے اوپر کر لیں، اعجاز بھائی صاحب کے اوپر کر لیں، وہ الگ بات ہے، لیکن جب ایک جو ہے محکمہ اطلاعات جس کا ڈی جی پی آر کا لکھا ہوا ہے تو اسے یہ جاری کرنا چاہیے کہ آج ادھر یہ ہوا ہے، اس اسپتال میں ایمرجنسی ہے، اس اسپتال میں خون کی ضرورت ہے، اس میں ادویات کی ضرورت ہے، اگر کوئی جو ہے اس علاقے کے لوگ جو ہیں اتنے مریضوں کو ریفر کر دیا گیا اسلام آباد میں، اگر وہ پمز ہاسپٹل میں یا سی ایم ایچ میں پہنچائے جا رہے ہیں تو ان کے لواحقین جو ہیں ان کے لیے خون کا بندوبست کریں، ادویات کا بندوبست کریں، فنڈز کا بندوبست کریں، اور اگر ان کی شہادت ہو گئی ہے تو ان کی تجویز و تدفین کے حوالے سے جو ہے اس کا بندوبست کریں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ محکمہ اطلاعات کے ساتھ وہ کرتے ہیں، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو ہے وہ محکمہ اطلاعات کو حکومت آزاد کشمیر سے ملتمس ہوں میں کہ وہ محکمہ اطلاعات کو معاف کر دیں، یعنی آزاد کر دیں، وہ اسے معاف کر دیں، آزاد کر دیں، معاف کر دیں۔ اب صاحب کہ ذرا جو آزاد کشمیر محکمہ اطلاعات ہے تلقات عامہ، ذرا اس کا بنیادی کام ہی ہے کہ مطلب اس کے لوگوں سے رابطے کا کام آئے اور ایسے جنگی حالات میں، تو اس سے پہلے کوئی حکمت عملی اپنانی چاہیے تھے، اس کے آگاہی مہم ہونی چاہیے، عوام کو آگاہی ہوتی ہے کہ حالت جنگ میں آپ نے کیا کرنی ہے، ذیلی جو ان کے انفارمیشن آفیسر ہے وہاں ان کے درمیان آپس میں جلیزان ہو، تو آپ کیا کہیں گے حکومت؟ کفیل صاحب مجھے نہیں لگتا کہ ان کے درمیان کوئی آزاد کشمیر ڈپارٹمنٹ کے درمیان کوئی تال میل، یا وزراء کے درمیان یا وزیر اعظم کے درمیان کوئی تال میل مجھے لگتا دیکھیں نا، جو کنٹرول لائن کے اوپر اس وقت گولہ باری ہو رہی ہے دونوں اطراف، اس کو روکنا نہ تو پار کے لوگوں کے بس میں ہے، حکومت کے بس میں ہے، نہ آزاد کشمیر میں بیٹھی حکومت کے بس میں ہے، لیکن ایک کام تو کیا جا سکتا ہے نا کہ اس مشکل وقت میں اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوا جائے۔ عمر عبداللہ کو آپ نے دیکھا ہوگا، وہ سری نگر گئے، اسپتالوں میں گئے، زخمیوں کے ساتھ ملے، وہ جموں گئے، اسپتالوں میں گئے، ریلیف کیمپوں میں گئے، حتیٰ کہ وہ جو
सारा पुंछ खाली हो मुंतकी गया, लोग पुंछ हो रहे हैं, शहर खाली वहाँ हो से गया, जाके मिले, वहाँ उनसे आए और पूछा उन्होंने उनसे। वादे एक दो टोक पैगाम दिया है कि दोनों तरफ कश्मीर मारे जा रहे हैं और इसको बचाने के लिए कोई रास्ता बंदोबस्त किया जाना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ कंपैरेटिवली हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब क्या करते हैं, आज मैं कहीं देख रहा था 7 वज़रा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उसमें अक्सर वज़रा वो बैठे हुए हैं जिनके हलकों में कंट्रोल लाइन वाले हलके हैं, जिनके हलकों में भारत बमबारी कर रहा जंग लगी, हालत है, जंग, मार रहा है, जंग लोगों है। को जख्मी कर रहा है, घर तबाह हो रहे हैं लोगों के। उनको होना ये चाहिए कि उन सारे लोगों को अपने अपने हलकों में जाना चाहिए, अपने लोगों के साथ खड़ा होना चाहिए, लोगों की दिलजोई करनी चाहिए। उन्होंने 7-8 वज़रा इकट्ठे करके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जी कि मैंने मुआवजे दे दिए। पंजाब में, सिंध में और इन सारे इलाकों में इस तरह के हंगामी सूरत-ए-हाल में शहीद होने वाले लोगों को 50-50 लाख रुपया, 1-1 करोड़ रुपया मुआवजा दिया जा रहा है। और आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म 10 लाख रुपया मुआवजा देकर ऐसा गुफ्तगू कर रहे हैं, एहसान जिताते हैं जैसे कि उन्होंने पता नहीं बड़ा। मुझे नहीं लगता। देखिए ना, पहले तो इससे आज़ाद कश्मीर वज़ीर-ए-आज़म में गैर ज़िम्मेदाराना ने बयानात दिए, तो अब अपने उन बयानात की लाज रखकर इसको निकलना चाहिए आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत से बाहर। इनको नीलम जाना चाहिए, इनको हटिया बाला जाना चाहिए, इनको कंट्रोल लाइन के उन सारे इलाकों में जाना चाहिए जहाँ बहुत बड़े पैमाने पर अस्पतालों में लोग कोटली जाना चाहिए, बिम्बर अपने हल्के में जाना चाहिए, समानी जहाँ बड़े पैमाने पर लोग अस्पतालों में दाखिल हैं, ज़ख्मी हैं, लोगों के घर तबाह हो रहे हैं, लोग मर गए हैं, उनकी घरों में जाएँ, दिलजोई करें। लेकिन वही साथ इस्लामाबाद से मुजफ्फराबाद, मुजफ्फराबाद से इस्लामाबाद नहीं राय साहब, और सबसे अल्लाह पहली खैर बात साला। ये है कि मैं आपको बताऊं कि एक तो ये बात है, कल आज ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये एक तो ये बात है रात को बहुत गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उससे नुकसान नहीं हुआ, यानी अल्लाह का करम हुआ आप खुसूसी। यकीन करें पूरी रात कश्मीरियों पे क़यामत की गुजरी। बेस कैंप में बसने वाले कश्मीरियों की रात जो है, गुज़श्ता रात, वो किसी सूरत क़यामत से कम नहीं थी और किसी को ये अंदाजा नहीं था कि सुबह क्या होगा, कौन बचेगा, कितने लोग मर चुके हैं। जब तक किसी के घर वालों के से बात नहीं होती थी उस वक्त तक ये पता नहीं लगता था कि जी कौन है। एक तो ये बात है जी, खराज तहसीन पेश करना है हमें SCO को, जिसने इन नामसाइलात में, इस तरह की गोलाबारी में, इस तरह की इंफ्रास्ट्रक्चर तबाही में SCO ने जो है वो कमाल किया है और उनका कम्युनिकेशन का जो है कम्युनिकेशन वो की बाल रखा है। और उन्होंने जो है फॉरवर्ड कोटा से वादी नीलम और वादी नीलम के बंकर्स में से भी जो है वो बात आवाज आ सकती थी कि जो लोग जो है अपना कम्युनिकेट कर सकते थे जिनके पास इतला थी। कल मुझे किसी ने मैसेज किया कि मैं इस बंकर से बोल रहा हूँ और ये सूरत हाल है। इसी तरह जो है जब ये खुरटे वाले जो वाकयात हुए तो उनके गांव घर में से जो करीबी लोग थे उन्होंने इतला दी और इसी तरह बाग वाले। मैं ये कह रहा हूँ कि एक तो SCO ने बहुत कमाल किया, जो काम करे उसकी तारीफ करनी चाहिए। दूसरी ये बात है राय साहब कि मैंने जावेद बड़ानवी साहब को देखा था पहले दिन, मूसा साहब के जो साहबजादों के जो बेटा और बेटी का जो जनाजा था उसमें जावेद बड़ानवी साहब पेश थे। उसके अलावा ये देखना चाहिए कि आया लाइन ऑफ कंट्रोल पे मियां वहीद साहब का हल्का है, वो तो मौजूद है या नहीं, जनाजों में खुशी गमी में मौजूद हैं। फैसल मुमताज राठौर साहब का हल्का है, फैसल मुमताज राठौर साहब आया हवेली में गए हैं उधर जिस दिन से ये सारा कुछ हो रहा है, कितने लोगों के जनाजों में शिरकत है, अब्बासपुर है, सुमानी है, आमिर अल्ताफ साहब कितने लोगों के घर पहुंचे हैं। इसी तरह जो है वो अलीशान सोनी साहब जो है वो समानी में मौजूद हैं। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म जो है लाइन ऑफ कंट्रोल पे अपने जो है कर्नल वकार नूर साहब आया बरनाला में गए हैं या नहीं गए। इसी तरह जो है लीपा वाले जो लोग हैं उनकी क्या सूरत हाल है, जेलम वैली में जो लोग थे उधर क्या सूरत हाल है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने लाइन ऑफ कंट्रोल पे आज़ाद कश्मीर के सारे मरीजों का वो किया है। फिर सबसे बड़ी बात राय सब ये है, मैं मुतालबा करता हूँ बतौर एक आम शहरी होने के नाते, मैं मुतालबा करता हूँ कि ये चेक किया जाए कि आज़ाद कश्मीर के सदर के, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म के, आज़ाद कश्मीर के वुज़रा के, आज़ाद कश्मीर के मशीरों के, आज़ाद कश्मीर के मावनीन ख़ुसूसी के, आज़ाद कश्मीर के तमाम ब्यूरोक्रेट्स के, आज़ाद कश्मीर के तमाम पुलिस अफसरान के और आज़ाद कश्मीर के तमाम मेंबरान असम्बली के चेक किए जाएँ कि इनके बच्चे इस वक्त किस जगह पे हैं। भाई साहब, अभी हम आते हैं कि जो सबसे जो अहम मामला है कि जो ओवरऑल जो इस टाइम हालात है पाकिस्तान के, और खुदा न ख्वास्ता अगर बात आगे बढ़ती है तो ज़रा यानी जैसे जो 2 रोज़ से हो रहा है, कल से हो रहा है, अभी भी तो आज़ाद कश्मीर फोकस है। आज़ाद कश्मीर और पार का जो कश्मीर है, दोनों तरफ से कश्मीरी हैं बीच में। और ये 77 सालों से ज़रा अगर हम जम्मू में, श्रीनगर में, यानी को पाकिस्तान वहाँ को इंस्टॉलेशन उड़ा भी देता है, ये तो 77 सालों से मर रहे हैं, उनके फौजी तनसीबात उड़ रही हैं। तो ये जो मैदान जंग है कश्मीर से, जब हिंदुस्तान हमारा लाहौर में पहुँच गया, हमारा बावलपुर पहुँच गया, हमारा सियालकोट पहुँच गया, तो फिर हम उधर कश्मीर पाकिस्तान, यानी ये हिकमत अमली क्यों नहीं इसको बदली किया जाता कि हम कश्मीर को ही वहीं जाकर इसको मैदान जंग बनाए से। कफील साहब, ये एक तो बहरहाल हमें एक खुशफहमी से बाहर निकल आना चाहिए और ज़ाहिर है
कन्फ्लिक्ट की सूरत में ज़ाहिर है ताकतवर ममालिक को अपने हमें आपको बनाना पड़ेगा, सफारतकारी मजबूत करनी पड़ेगी, और मसला कश्मीर को सिर्फ जंग के ज़रिए अगर आप छोड़ देंगे कि हल हो तो मेरे ख्याल में ये शायद बहुत मुश्किल काम है। अब तो मेरा ज़ाती तजिया ये है कि फिल साहब के हम तो एक तरफ ये ज़रूर बात करते रहते हैं जी कि मसला कश्मीर उजागर हो गया है ये इस वाक़े के बाद, लेकिन भारत ने जब पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया तो अब जब भारत और पाकिस्तान आलमी ताकतों के दबाव पर या आलमी ताकतों के कहने पर जब भी मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठेंगे तो मसला कश्मीर से पहले पानी डिस्कस होगा, पहले पानी डिस्कस होगा, मसला कश्मीर बाद में डिस्कस होगा। तो ये बात चीज़ें ऐसी हैं जिनको बिल्कुल मैं समझता हूँ कि यानी ये भी तब नए होगा तरह कि से भारत कहीं available मजबूर होगा, कहीं वो दफाई पोजीशन में आगे अब तो बात करेगा ना, अभी तो अपर एंड है, वो बात नहीं अपर एंड करेंगे। है और बिल्कुल दुनिया को भी उसने अपने साथ खड़ा किया हुआ है, और उसने प्रोपेगेंडा मुहिम और उसका मीडिया और उसकी सफारतकारी और उसकी दुनिया भर में बिजनेस और कारोबार और लोगों के साथ तल्लक वास्ता उसका ऐसा है कि वो अपने झूठ को भी सच बनाकर दुनिया के सामने पेश कर रहा है। तो मैं समझता हूँ कि किसी हिकमत अमली के साथ पहले तो ये किया जाना चाहिए कि ये जो हमारी पॉलिसियाँ हैं, मसला कश्मीर पर पॉलिसी दूसरी तीसरी, इनको रिविजिट करें, इनके ऊपर थारोली दोबारा गौर करें, कहीं हमसे कमी कोताही कहीं गलती तो नहीं हो रही, उसको नए सिरे से तरतीब दें, और इस मसला कश्मीर को चंद ब्यूरोक्रेटों के हाथ में देकर हल कराने की एक सोच रखने के बजाय इसको कोई सियासी लोगों का हवाला है। कोई सियासी ये सियासी लोगों का दानिशवर हवाला है, नहीं, सिर्फ पार्लियामेंट सियासी में। नहीं, ये दुकानदार सियासी लोग नहीं कर सकते कबील साहब, ये बात है। आप इंटेलेक्चुअल लोग जो मसला कश्मीर को समझते हैं, आप उनको आगे ले आएं, उनसे इसमें इनपुट लें, इसके लिए कोई नया रास्ते तलाश करें, तो फिर उसके बाद आप दुनिया में सफारतकारी करके समझा भी सकते हैं, और फिर भारत को ज़ाहिर है आप मजबूर भी किसी दूसरे अंदाज से कर सकते हैं, तो फिर तो बनेगी। लेकिन ये आप सोचेंगे छोटी बड़ी झटपें करके तो मसला कश्मीर हल हो जाएगा, मेरे ख्याल में मसला कश्मीर इस तरह नहीं हल होगा, इस तरह एक और नुकसानदेह हो कि वादी नीलम में कौसर बीबी जोजा मोहम्मद शाफी साकन शाह कोट जो है या था ये शहीद ये शहीद हो गए अभी जो हिंदुस्तान ने गोलाबारी जो की है। हिंदुस्तान ने गोलाबारी की है, आज ये जो शाम के बाद ये शुरू हुई है, तो ये आज की शहादत है और मुतअद्दिद लोगों के जख्मी होने की भी। अच्छा अमर साहब, हमें अभी आते हैं कि ये जो इस तरह हालत जंग में, और सबसे बड़ी खबर ये है कि एक हौसला अफजा खबर है कि जो आज़ाद कश्मीर के डीजी सिविल डिफेंस हैं कैप्टन रिटायर्ड इब्रार आज़म, इन्होंने कोई यानी मुतालबा की है, कोई ख़त लिखा है कि मुझे वापस फ़ौज में बुलाया जाए और मैं दोबारा यानी फ़ौज में खिदमत सर अंजाम देना चाहिए। ये क्या खबर है कोई आप? अच्छा राय साहब, ये बड़ी दिलचस्प एक मुझे किसी दोस्त ने शेयर किया वो लेटर, तो उसमें ये है कि कैप्टन इब्रार आज़म, ये कौन है साहब? ये आजकल डायरेक्टर जनरल सिविल डिफेंस के और भिम्बर से तल्लक है, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के हल्का इंतखाब से, आबाई हल्के से। अब मुझे ये नहीं पता कि वो वज़ीर आज़म के तंग करने की वजह से उन्होंने ऐसे किया है या जज्बा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि आज उन्होंने एक बड़ा दिलचस्प किया कि उन्होंने ये ख़त आज नहीं लिखा या जंग होने से दिनों में नहीं लिखा, बल्कि 1 मई को उन्होंने जो एजुटेंट जनरल हैं उन्हें एक ख़त लिखा है और उन्होंने कहा है कि मैं कैप्टन इब्रार आज़म जो है वो अपना नंबर लिखा है और उसका लिखा है, और उन्होंने ये कहा है कि जी मैं सिविल सर्विसेज में आ गया था, इतनी मेरी सर्विस हो गई है, ये मेरा ग्रेड है, अब मैं ग्रेड 20 में पहुंच गया हूँ और बतौर जनरल क्या कहते डायरेक्टर जनरल सिविल डिफेंस अपने फ़राइज़ सारे अंजाम दे रहा हूँ। तो उन्होंने ये कहा है कि भारत ने जो हमले का ऐलान किया और जिस तरह के थ्रेट्स हैं, तो वो उनका जो जज्बा ईमानी है और शौक़ जो शहादत है, और उन्होंने ये ख्वाहिश का इज़हार किया है कि कैप्टन इब्रार आज़म जो डायरेक्टर जनरल सिविल डिफेंस हैं, उन्होंने इस ख्वाहिश का इज़हार किया है कि फ़ौज में मुझे वापस बुलाया जाए और मैं ये आज़ाद कश्मीर हुकूमत का सेटअप छोड़ के ये अफसरी वापस आना चाहता हूँ, दोबारा फ़ौज में आके फ़ौज की जो है वो खिदमत करना चाहता हूँ, फ़ौज में सर्व करना चाहता हूँ। रैसा मैं इनकी थोड़ी सी आपको हिस्ट्री बता दूँ कि नहीं, ये अगर ये बाल होते हैं तो किस ग्रेड में? पहले मैं आपको बताता हूँ, ये 35 कामन के ऑफिसर हैं और 2004 में इन्होंने पब्लिक सर्विस कमीशन पास किया था और बाद में जो इनकी 2008 का जो सेशन था उसमें ये ट्रेनिंग मुकम्मल करके आज़ाद कश्मीर में पहले मुजफ्फराबाद में असिस्टेंट कमिश्नर हेडक्वार्टर तैनात हुए, उसके बाद असिस्टेंट कमिश्नर हटियाँ भी रहे और करते करते फिर ये एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रहे कोटली में। उसके बाद जो है वो ये जो है कोट में, बाग में और सदोती में ये डिप्टी कमिश्नर रहे और फिर 2 साल तक
یہ ایڈیشنل کمشنر میرپور میں جب زلزلہ آیا اور کووڈ آیا اس وقت یہ ایڈیشنل کمشنر سے میرپور کوٹلی اور بھمبر کے اضلاع کے، اور اسی طرح بھالیات میں بھی ایڈیشنل کمشنر رہے ہیں، اسی طرح جو ہے یہ ایک ایڈیشنل کمشنر مظفر آباد بھی رہے ہیں، پھر ڈائریکٹر جو ہے وہ معدنیات جسے منرلز کہتے ہیں وہ بھی رہے ہیں، ڈائریکٹر انڈسٹری بھی رہے ہیں، پھر ایم ڈی اسمال انڈسٹری بھی رہے ہیں، اور آج کل جو ہے یہ جب یہ گریڈ 20 میں پروموٹ ہوئے تھے تو ممبر بورڈ آف ریونیو تھے، اور کچھ عرصہ پہلے جو ہے انہیں ڈائریکٹر جنرل سول ڈیفنس کی جو ہے وہ پوسٹنگ دی گئی تھی. تو یہ جو ہے آپ دیکھیں کہ ایسے حالات نہیں بال ہو سکتے ہیں. چلو اب ایسا سے انپوٹ لیتے ہیں. اچھا اس کی بھی ایک مثال ہے جنرل یہ جو ہے وہ بات کر رہے تھے کہ اسکندر مرزا صاحب جو تھے، اسکندر مرزا صاحب فوج چھوڑ کے آئے تھے اور بعد میں جب وہ سیکرٹری ڈیفنس بنے تو انہیں جو ہے انہوں نے بطور سیکرٹری ڈیفنس جو ہے وہ دوبارہ اس کا اضافہ کیا. اس میں ایک فرق ہے، اس میں عمر صاحب کی بات میں ایک فرق ہے. وہ یہ ہوا تھا، میں نے بلکہ ایک دفعہ کہیں پڑھا، پھر میں نے ویریفیکیشن کے لیے ہمارے فوجی افسر میں نے ان سے پوچھا کہ یہ کیا. ان کی کہانی یہ ہوئی تھی کہ وہ ایز اے کیپٹن سول سروس میں آ گئے تھے، سول سروس میں آ گئے تھے، سول سروس میں پروموٹ ہوتے ہوتے وہ ایک بار جا کر سیکرٹری ڈیفنس بن گئے. تو وہاں انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ میرے بیچ میٹ چونکہ میجر جنرل بن گئے ہیں تو مجھے وہ دیں. تو اپنے طور پر اپنی فائل موو کر کے انہوں نے اپنے آپ کو اعزازی میجر جنرل کا عہدہ تو دے دیا تھا، لیکن ان کو فوج کی کمانڈ نہیں دی گئی تھی. اب ان کو شاید اگر فوج چاہے تو دے تو سکتی ہے، لیکن ایک سول سروس کے بندے کو فوج اٹھا کر اپنے اندر لے جا کر اس کو کمانڈ نہیں سونپ سکتی، یہ بالکل طے ہے. لیکن ماضی میں مثال موجود ہے کہ فوج اگر چاہے تو ان کی خدمات لے سکتی ہے، اور یہ اگر رضاکارانہ اسی گریڈ میں آ سکتے ہیں، میرے خیال میں بریگیڈیئر لیول پہ آ سکتے ہیں. لیکن ان کے بیچ میں سارے بریگیڈیئر، مجھے نہیں پتا بریگیڈیئر ہیں، لیکن بقول عمر صاحب کے بریگیڈیئر میجر جنرل کے عہدے پر ہوں گے. بریگیڈیئر لیول پہ تو سارے جو ہیں جو ریٹائر نہیں ہوئے فوج چاہے دیکھیں نا، فوج نے یہ جو ہمارے اس وقت جنرل فیض امین جن کے خلاف کیس ہے، فوج کا قانون یہ ہے کہ جب بھی وہ ان کے خلاف کوئی ظاہر اس طرح کو کیس آئے یا کچھ آئے تو وہ اپنے بندے کی ریٹائرمنٹ واپس لیتے ہیں اور اس کو پہلے بحال کرتے ہیں، اور پھر اس کے خلاف جو بھی ایک محکمہ ایک رول ہوتا ہے سارا، اس روشنی میں اگر وہ چاہیں تو یہ کر سکتے ہیں. لیکن اسکندر مرزا کو چونکہ فوجی کمانڈ نہیں دی گئی تھی، ان کو ایک اعزازی رینک ضرور دیا گیا تھا جو میجر جنرل کی حیثیت سے ان کو بھی کوئی دیا جا سکتا ہے. تاریخ میں آزاد کشمیر کی ساری تاریخ میں یہ جو تقریب وہ ہے تاریخ ہے، اس میں پہلا یہ واقعہ ہے کہ گریڈ 20 میں جو سیکٹری لیول کا آدمی ہوتا ہے نا، ویسے ہی جذبے کو سراہ جانا چاہیے، جذبے کو سراہ جانا چاہیے. اس وقت ماحول جو ہے اور جذبہ حب الوطنی اور جذبہ شہادت کے پیش نظر جو ہے وہ انہوں نے اپنی خدمات جو ہے وہ پیش کی ہیں. تو اب یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے قابل تعریف عمل ہے. وہ اچھے شائننگ آفیسر ہیں. اگر وزیر اعظم انوار الحق صاحب نہ ہوتے یا اتفاق سے ان کا بھمبر سے تعلق نہ ہوتا تو کسی بہت اچھی جگہ پہ سیکٹری لگے ہوئے. یہ لڑاکا فوج کی کمانڈ سول سروس کا آدمی نہیں کر سکتا، اس کی بالکل کوئی توقع نہیں ہے. البتہ وہ چاہیں تو اعزازی رینک دیا جا سکتا ہے، لیکن اس جذبے کو بہرحال سراہ جانا چاہیے، اس لیے کہ اس وقت جس ملک کو جس سے اس ضرورت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک گڈ جسٹر کے طور پر جو چیز کی ہے تو اگر رضاکارانہ طور پہ اپنی خدمات پیش کی ہیں نا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے بریگیڈیئر لگانا ہے یا میجر لگانا ہے یا کیپٹن لگانا ہے، انہوں نے بطور سولجر اپنے آپ کو پیش کیا ہے. اگر بطور سولجر اپنے آپ کو کوئی بندہ گریڈ 20 کا سیکٹری لیول کا، وہ تو انوار الحق کی وجہ سے سیکٹری نہ بنے، بمبر ہونے کی وجہ سے یا جاٹ ہونے کی وجہ سے سیکٹری نہیں بنے. اگر ان میں یہ خصوصیات نہ ہوتی، یہ کوالیفیکیشن نہ ہوتی تو وہ بہت اچھے سیکٹری ہوتے، اور انہوں نے وطن کی محبت میں یہ سارا کچھ چھوڑ کے رضاکارانہ جو ہے وہ بطور سولجر اپنی خدمات پیش کی ہیں، جو میں سمجھتا ہوں بڑی قابل ستائش ہے. بہت شکریہ عامر صاحب، آپ کا شکریہ. عابد صاحب شکریہ. ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، اور اس وقت جو آزاد کشمیر کے حالات ہیں، کنٹرول ون کے حالات ہیں، وہ تشویشناک ہیں، اور ہندوستان بہترین جو بربریت کر رہا ہے، جارحیت کر رہا ہے، اور سول آبادی پر فائرنگ کر رہا ہے، ابھی مشینیں سے گولہ باری کر رہا ہے. تو ہم اس ٹائم یقینی طور پر آزاد کشمیر کے عوام کی ذمہ داری ہے، اور سیاسی کارکنوں کی، وزراء کی، ممبران اسمبلی کی، سول سوسائٹی کی، سب کا ذمہ داری. اور جو ولیج ڈیفنس کمیٹیاں ہوتی ہیں، لوگوں کو چاہیے ہر گاؤں کے سطح پر، یعنی نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ آپس میں فوری طور پر تنظیمیں بنائیں. اگر کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو سب کی ذمہ داری ہے کہ نوجوان ذرا اس کو لیڈ کریں گے. اگر کوئی ناگہانی صورتحال ہوتی ہے، کوئی اس طرح حالات ہیں، تو سب سے پہلا یہ ہے کہ جو زخمی ہیں ان کو فوری طور پر ان کو ہاسپٹل پہنچانا ہے، اور ہاسپٹل کے بعد پھر جو لوگوں، خواتین ہیں، بچے ہیں، ان کو بھی محفوظ مقام تک پہنچانا ہے. اور اسکول اور مطلب اسکول تو جو بند ہیں، لیکن سب کی ذمہ داری ہے، سب لوگوں کے لوگ یعنی اپنے ارد گرد یعنی دشمن کے سازش پہ اس کی یعنی ہر طرح کی جو نظر بھی رکھیں. کل تک اجازت دیں. اللہ حافظ.